Assalamualaikum students, how are you? I hope you'll be fine. Students, today I will teach you English your number 1, page number 4 and 5 comprehension questions. Students, now let us start question number 1. What do you mean by टॉरेंस? बुर्दबारी से आप क्या मुराद लेते हैं? आंसर नोट करें. टॉरेंस मीन्स टू बेयर पेन और हार्डशिप्स विद पेशेंस. बुर्दबारी का मतलब है सब्र के साथ तकलीफ या मुश्किलात को बर्दाश्त करना. इट आल्सो मीन्स टू बेयर थिंग्स यू डू नॉट लाइक. इसका ये भी मतलब है कि उन चीज़ों को बर्दाश्त करना जो आप पसंद नहीं करते. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2. गिव एन एग्जाम्पल ऑफ टॉरेंस फ्रॉम द लाइफ ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से बुर्दबारी की एक मिसाल दें. आंसर नोट करें. द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉरगेव दोज हु मर्डर्ड हिज कज़न इब्ने रबिया. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को माफ़ कर दिया जिन्होंने उनकी कज़न इब्ने रबिया का कत्ल किया था. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3. हाउ डिड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिस्पॉन्ड टू द इल ट्रीटमेंट ऑफ द पीपल ऑफ तैफ? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैफ के लोगों के बुरे सलूक का क्या जवाब दिया? आंसर नोट करें. द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नो बट आई होप, नहीं लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ, दैट अल्लाह विल लेट them beget children who will worship Allah alone. कि अल्लाह ताला उनमें ऐसे बच्चे पैदा करेगा जो सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे. and will worship none besides him, और उसके सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4. What did Hazrat Jibreel अलैहिस्सलाम ask the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam when he sallallahu alaihi wasallam was ill treated by the people of Taif? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तैफ के लोगों ने बुरा सलूक किया था? आंसर नोट करें. हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आस्क्ड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह हैज़ हेयर्ड योर पीपल्स सेइंग टू यू. अल्लाह ताला ने आपके लोगों की आपसे की हुई बातें सुन ली हैं. एंड व्हाट दे हैव रिप्लाइड बैक टू यू, और उन्होंने जो आपको वापस जवाब दिया है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4. आंसर रिमेनिंग पार्ट. अल्लाह हैज़ सेंट द एंजल ऑफ द माउंटेन्स टू यू. अल्लाह ने आपके पास पहाड़ों का फरिश्ता भेजा है. सो दैट यू मे ऑर्डर हिम, ताकि आप उसे हुक्म दें. टू डू वट एवर यू विश टू दीज पीपल, जो आप इन लोगों के साथ सलूक करना चाहते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5. हाउ डिड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डील विद हिज एनिमीज एट द कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का मुकरमा? फतह मक्का मुकरमा के मौके पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दुश्मनों के साथ कैसा सलूक किया? आंसर नोट करें. अबू सुफियान वाज द वर्स्ट एनिमी ऑफ इस्लाम बिफोर ही बिकेम अ मुस्लिम. अबू सुफियान मुसलमान होने से पहले इस्लाम का बदतरीन दुश्मन था. एट द कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का मुकरमा, फतह मक्का मुकरमा के मौके पर द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नॉट ओनली फॉरगेव हिम. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ उसे माफ़ कर दिया, बट आल्सो ऑनर्ड हिम, बल्कि उसे इज़्ज़त बख्शी. बाय डिक्लेयरिंग एमनेस्टी फॉर दोज हु टुक रेफ्यूज इन हिज
ہاؤس ان لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کرتے ہوئے جنہوں نے اس کے گھر پناہ لی تھی۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 6 واٹ ڈیڈ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اباؤٹ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا؟ آنسر نوٹ کریں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیڈ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آئی سروڈ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فار 10 years، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک خدمت کی۔ بائی اللہ، خدا کی قسم، ہی نیور objected to anything I said or did، انہوں نے کبھی کسی بات پر اعتراض نہیں کیا جو میں نے کہا یا کیا۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 7 واٹ ڈیڈ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اباؤٹ ریونج ان ہز لاسٹ ایڈریس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں بدلے کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ آنسر نوٹ کریں۔ ان ہز لاسٹ ایڈریس، اپنے آخری خطبے میں دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ریونج فار بلڈ شیڈ، قتل کا بدلہ، ایز واز دا کسٹم ان دا ڈیز آف اگنورینس بفور اسلام، اسلام سے پہلے زمانہ جہالت کے دنوں کی رسم تھی، از فاربیڈن، ممنون فرمایا۔ آئی فارگیو دوز ہو مرڈرڈ مائی کزن ابن ربیعہ، میں ان لوگوں کو معاف کرتا ہوں جنہوں نے میری کزن ابن ربیعہ کا قتل کیا تھا۔ اسٹوڈینٹس، آج کا لیکچر یہاں کمپلیٹ ہوا۔ I hope you will be understood this lecture. Students, kindly write down this work on your notebooks. Okay, Allah Hafiz.